अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपकी उर्दू की टीचर मिस रबिया और मैं आपको खुशामदीद कहती हूं स्टीम एजुकेशन में। तो नन्हे मुन्ने दोस्तों, आप सब मिलकर मेरे साथ क्या सीख रहे हैं? हरूफ तहज्जी। पिछले सबक में मैंने आपको तारुफ करवाया था बेबा का। आज हम बेबा के ख़ानदान का दूसरा हरफ पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले हम क्या सुनेंगे? एक अच्छी सी कहानी, और कहानी के ज़रिए जानेंगे उस हरफ के बारे में। तो चले शुरू करते हैं। नन्हे मुन्ने दोस्तों, अब कहानी शुरू करते हैं। ये है प्यारी बहन पाकीज़ा की कहानी। गर्मी का दिन था और पाकीज़ा अपने कमरे की सफाई कर रही थी। पाकीज़ा को प्यास लगी। पाकीज़ा ने पंखे को चलाकर हवा ली और बिस्मिल्लाह पढ़ के पानी पिया। पाकीज़ा ने 3 सांस में पानी पिया और अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा। तो नन्हे मुन्ने दोस्तों, आपको कहानी अच्छी लगी ना? इसमें हमारी प्यारी बहन का क्या नाम था? पाकीज़ा। आपने गौर किया कि पाकीज़ा गर्मी में भी अपने कमरे की सफाई कर रही थी। नन्हे मुन्ने दोस्तों, आपको भी अपना घर और अपना कमरा साफ सुथरा रखना चाहिए। जब पाकीज़ा सफाई करके थक गई तो उसे बहुत प्यास लगी और उसने क्या पिया था? पानी। आपने गौर किया कि उसने सबसे पहले क्या पढ़ा था? बिस्मिल्लाह। नन्हे दोस्तों, आप भी जब पानी पिएं तो बैठकर सबसे पहले बिस्मिल्लाह पढ़कर पानी पिएं और हमेशा पानी 3 सांसों में पीना चाहिए, जैसा कि पाकीज़ा ने पिया था। तो नन्हे मुन्ने दोस्तों, इस कहानी के ज़रिए हमने वैसे तो बहुत से नए अल्फाज सीखे, लेकिन इनमें से कुछ अल्फाज मिलते जुलते हैं, जैसा कि पाकीज़ा, पंखा, पानी। इनकी इब्तदाई आवाज़ क्या है? प। प प पाकीज़ा, प पंखा, प पानी। तो प्यारे बच्चों, यही है आपका आज का सबक। अब मैं आपको दिखाऊंगी कि प दिखता कैसा है और इसको कहते क्या है। तो चले शुरू करते हैं। तो नन्हे मुन्ने दोस्तों, ये अपनी स्क्रीन पे देखिए, ये क्या है? ये दिखता तो बेब की तरह है, लेकिन इसे क्या कहते हैं? पे। पे प। पे प। जैसे कि बे के नीचे एक नुक्ता था, इसके नीचे हैं 3 नुक्ते। 1 2 3। पे के नीचे 3 नुक्ते, पे कहता है प। पे प। पे प। अब हम सीखेंगे कि पे प से कौन कौन से नए अल्फाज शुरू होते हैं, जैसा कि हमने कहानी में भी पढ़ा था। लेकिन उसके लिए क्या करना होगा? आपको अपना कायदा खोलना होगा। प्यारे बच्चों, आपने अपनी किताब के सफ़े पे देखा ना? सबसे पहले तो देखिए, ये लाल रंग का बड़ा सा क्या लिखा हुआ है? शाबाश, पेपर। पे के नीचे कितने नुक्ते होते हैं? 3 नुक्ते। अब ये देखिए, कहानी में आपने पढ़ा था ना, ये नन्ही मुन्नी सी हमारी बहन प्यारी सी, इसका क्या नाम है? पाकीज़ा। और ये क्या पी रही है? पानी, क्योंकि ये बहुत थक गई है ना कमरे की सफाई करके। और इसने बिस्मिल्लाह पढ़कर 3 सांसों में पानी पिया। प्यारे बच्चों, आपने कहानी के ज़रिए सीखा कि सफाई पसंद होना चाहिए। अगर आपका भी घर और कमरा गंदा हो तो उसे साफ रखें, और जब भी पानी पिए तो बिस्मिल्लाह से शुरू कर 3 सांसों में आपने बैठकर पानी पीना है। तो नन्हे मुन्ने दोस्तों, हमने इस कहानी के ज़रिए कौन कौन से अल्फाज सीखे जिनकी इब्तदाई आवाज़ प थी? प पाकीज़ा, प पंखा, प पानी। और ये नीचे देखिए, ये हरा हरा सा क्या है? प पत्ता। आपने पौधे तो देखे हैं और फूल भी देखे हैं, तो उन फूलों और पौधों के साथ क्या होता है? हरा हरा सा पत्ता। प पंखा, प पानी, प पत्ता।
STEAM ایجوکیشن کے ذریعے سائنسدان میں سب سے پہلے بچوں کو بتائیں کہ پانی انسانوں، جانوروں اور پودوں کے زندہ رہنے کے لیے ضروری ہے۔ جدت دان میں دیے گئے QR کوڈ کو اسکین کریں اور پے والے الفاظ کی پہچان کروائیں۔ تعمیر دان میں پلے ڈو کی مدد سے پرچم بنانے میں بچوں کی رہنمائی کریں۔ رنگ دان میں اصل خشک چھوٹے پتے اور سبز رنگ کی مدد سے پتے پر نشان بنوائیے۔ ریاضی دان میں بچوں کو پے کی پہچان کروائیں اور نقطے گننے میں رہنمائی کریں۔ تو پیارے بچوں، آپ نے پے پا کو پڑھنا تو سیکھ لیا، اس سے شروع ہونے والے نئے نئے الفاظ بھی سیکھے۔ اب میں آپ کو بتاؤں گی کہ پے پا کو لکھتے کیسے ہیں۔ اپنا اگلا صفحہ کھولیے۔ ارے یہ دیکھیے، یہ بڑا سا نارنجی رنگ کا کیا لکھا ہوا ہے؟ پیپر۔ اب میں آپ کو لکھنا سکھاؤں گی۔ دائیں جانب آپ دیکھ رہی ہیں نا، ایک نقطہ سا بنا ہوا ہے، اس کو بھی ہم بے پا کی طرح ہی لکھیں گے۔ دائیں جانب سے چھوٹی سی ترچھی لائن لگائیں، نیچے لیٹی لائن لگا کر تھوڑا سا اوپر لے جائیں اور نیچے 3 نقطے لگا دیں تو کیا بنا؟ پیپا۔ تو پیارے بچوں، سب سے پہلے آپ اس پیپا پر انگلی پھیریں گے اور اس کے ذریعے سیکھیں گے لکھنا۔ اپنی انگلی نقطے پہ رکھیے اور لکھیے پیپا، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا۔ اور اب دیکھیے، یہ تصویر کس کی ہے؟ پتے کی۔ پیپا پتا، اس میں ہرا رنگ بھریے، پیارا پیارا سا۔ پیپا پتا۔ اب آپ اپنی پینسل پکڑیے، آپ نے ان نقطوں پر پیپا لکھنا ہے۔ چھوٹی سی ترچھی لائن لگائیں، نیچے لیٹی لائن لگا کر اوپر لے جائیں اور نیچے 3 نقطے لگا دیں تو کیا بنا؟ پیپا۔ پیپا۔ شاباش پیارے بچوں، اب تو آپ کو لکھنا آ گیا نا، شاباش۔ اساتذہ کرام، آج ہم نے بچوں کو بے با کے خاندان کا دوسرا حرف پیپا کروایا۔ ہم نے کہانی کے ذریعے ان کو پیپا کا تعارف کروایا، نئے نئے الفاظ بھی سکھائے، لکھنا سکھایا، پیپا کی ابتدائی آواز بھی سکھا دی۔ آپ نے بھی STEAM ایجوکیشن کے ذریعے پیپا کا تعارف کروانا ہے۔ قابل احترام والدین، آج ہم نے بچے کو بے با کے خاندان کا دوسرا حرف پیپا سے متعارف کروایا، کہانی کے ذریعے نئے نئے الفاظ سکھائے، پیپا کی ادائیگی، اس سے شروع ہونے والے الفاظ اور لکھنا بھی سکھا دیا۔ آپ بھی گھر میں بچے کو پے سے شروع ہونے والے نئے نئے الفاظوں کی مشق کروائیے۔ QR کوڈ کو اسکین کر کے پے سے شروع ہونے والے الفاظ سکھائیے، ویڈیوز دکھائیے اور مختلف سرگرمیوں کے ذریعے آپ پیپا کا تعارف کرا سکتے ہیں۔ اس کے لیے اپنے ارد گرد کی اشیاء دیکھیں کہ جو پیپا سے شروع ہوتی ہیں، اس کو بچوں کے سامنے رکھیے اور پیپا کا تعارف کروائیں۔ بچے کو ہوا میں لکھنا سکھائیں۔ پینسل کے ذریعے پیپا کی مشق کتاب میں ضرور کروائیے۔